बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, गुज़िश्ता 1-2 माह के दौरान पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है। शहरी आबादी समेत सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया गया, जिसमें कई शहादतें भी हुई हैं। बलूचिस्तान केच में चेक पोस्ट पर दहशत गर्दों ने हमला किया, 10 जवान शहीद हुए। डेरा बुगटी सुई में धमाका हुआ, आर्म फोर्सेस के 4 रज़ाकार जाँ बहक हुए। इस्लामाबाद में पुलिस एहलकारों को निशाना बनाया गया और लाहौर के अनारकली बाजार में भी धमाका हुआ। इस तरह इन 2 महीनों में मुतअद्दिद दहशत गर्दी के वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने भी बरतानवी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू करते हुए उन्हें इंटरव्यू देते हुए इन वाक़यात पर अफसोस का इजहार किया और वो किन खदशात का इजहार कर रहे हैं, आप देखिए। सेनेटर अनवारुल हक काकड़, जो कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी का जिनसे उनका ताल्लुक़ है, 4 रोज़ पहले सेनेट में भी वो अपने खदशात का इजहार कर चुके हैं। वायलेंस को काउंटर करने के लिए रियासत के पास क्या टूल्स हैं? अगर टीटीपी के साथ गुफ्त-ओ-शुनीद, जो कि मेरी ज़ाती राय है, वो इफेक्टिव या कामयाब पॉलिसी कतन नहीं है। ये नहीं हो सकता कि मैदान में अपने बच्चे भेज दें कि जाएं इन भेड़ियों से लड़ें, लेकिन टूल सारे के सारे घर पे रख दें। अगर ये लड़ाई लड़नी है तो देन वी हैव टू गिव देम द टूल्स, और सबसे पहले ये फैसला कर ले कि ये लड़ाई लड़नी भी है या नहीं लड़नी। कोई ग्रीवियंस का मारा है कि जी सड़क नहीं बनाई तो लिहाजा मैंने 6 पंजाबी मारने हैं, गैस की रॉयल्टी नहीं मिली लिहाजा लोगों का शनाख्ती कार्ड चेक करके उनको उड़ाना है, और वो कहता है कि रियासत या उलमा या पार्लियामेंट किसी को इख्तियार नहीं, इख्तियार मेरे पास। पाकिस्तान की रियासत में किसी बलोच के लिए कोई हैम्पर होना, रुकावट बनना किसी किस्म का कवानीन के तहत मौजूद नहीं है। आपका झगड़ा डेमोक्रेटिक स्ट्रगल में होगा फेडरेशन के साथ, लेकिन ये बात जरा खुल के करें कि वो मिलिटेंट्स चाहते क्या हैं, और अगर हम खुल के नहीं कर सकते तो फिर ऑनेस्ट डिस्कोर्स का दावा छोड़। इन बढ़ते वाक़यात पर वज़ीर आज़म इमरान खान, आर्मी चीफ और सियासी रहनुमाओं ने भी अफसोस का इजहार किया है। इस वक्त हमारे साथ साबिक वज़ीर दाखिला और सेनेटर सरफराज बुगटी मौजूद हैं। हबीब साहब वो सुई में मौजूद हैं और आज इस अफसोसनाक वाक़े में उनके कज़न भी शहीद हुए हैं। जी, सरफराज बुगटी साबिक वज़ीर दाखिला भी है, और उनका किरदार आपको मैं सिर्फ थोड़ा सा वाज़े करता चलूँ उनसे बात करने से पहले कि पाकिस्तान में, बलूचिस्तान में एक वक्त ऐसा था कि जब स्कूलों के ऊपर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारे लिखे हुए थे, तनख्वाहों की आमदोरफ्त मुश्किल हो चुकी थी कि सिपाहियों तक तनख्वाहें कैसे पहुंचाई जाएं, राशन कैसे पहुंचाया जाए, और शहर में इवन कोयटा में सूरत हाल ये थी कि आप पाकिस्तान जिंदाबाद तो दूर की बात, पाकिस्तान का झंडा लगा के सीने पर नहीं फिर सकते थे। अच्छा। उन दिनों में मैंने अपनी आंखों से देखा कि सरफराज बुगटी और अनवारुल हक काकड़ दोनों ये काम कर रहे थे और अपनी जान बिल्कुल हथेली पे लेकर रखे हुए थे। और दूसरी, सरफराज बुगटी साहब की एक, जब ये वज़ीर दाखिला थे और उसके बाद भी कई बार इनके ऊपर हमले भी हुए और अल्लाह ताला ने इन्हें अपनी हिफाजत में रखा, और आज अनफॉर्चुनेटली इनके जो कज़न हैं वो शहीद हो गए। सरफराज बुगटी साहब, नहायत अफसोस के आपके इलाके में और आपके अजीज़ो अकारिब में से एक अहम शख्स जो है वो आज आज़म जन्नत हुए, पाकिस्तान पे कुर्बान हो गए। ये बताइए, आम तौर पर इस तरह के ज़ख्मियों को एयरलिफ्ट करके कराची ले जाया जाता है, तो क्या इनकी सूरत हाल क्या है, क्या इन्हें भी ले जाया गया है? हबीब साहब, आपके घंटों का शुक्रिया। सच्ची बात यह है कि हबीब अकरम साहब, मैंने पाकिस्तान के लिए कोई 300-350 जाने दे चुका हूँ। मुझे इतना दुख नहीं है, मुझे कोई रिग्रेट नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के लिए आइंदा भी मैं कुर्बानी देने को तैयार हूँ। लेकिन ये जो वाक़यात अब हो रहे हैं, चाहे वो केच में हुआ है जहाँ पर हमारे लोग शहीद हुए आर्मी के, और यहाँ पे आज जिस तरह मेरे कज़न शहीद हुआ, उसके साथ उसके साथी शहीद हुए, और जो जख्मी जिस हाल में शेख जायद रंगियार खान में पड़े हुए हैं, वो बताने के काबिल नहीं है। दहशतगर्दी के वाक़यात जब होते हैं उनको एयरलिफ्ट किया जाता है, जैसे आपने खुद कहा, उनको आगा खान में ट्वीट किया जाता है, लेकिन हमारे यहाँ बिल्कुल खामोशी है, और ऐसा मुझे महसूस होता है कि आइसोलेशन है, और ये जो बच्चे हैं धरती के, ये इस धरती पे कुर्बान होते जा रहे हैं। अब जो आज मेरा कज़न शहीद हुआ, उसका बड़ा भाई ऑलरेडी शहीद था, तो अब मुझे बताएं कि उस बूढ़े वालिदैन पे क्या गुजर रही होगी। लेकिन मुझे जो दुख है वो ये कि रियासत या हुकूमत, बिलखसूस हुकूमत है, हुकूमत क्यों इतनी खामोश है? हुकूमत ने क्यों इन दहशतगर्दों को आजाद छोड़ा हुआ है? ब्रांड बुगटी और उसके जत्थे जो हैं वो डेरा बुगटी के इलाकों में सरेआम हबीब अकरम साहब दंदनाते फिर रहे हैं हथियारों के साथ। 6,000 रुपए सीकस जो है वो टैक्स ले रहे हैं हर मैरिड कपल पे,
اور اس کے علاوہ زمینوں پہ، اس کے علاوہ سرکاری ملازمین پہ بھتہ خوری، قتل و غارت. 2 مہینے پہلے میرے 2 بندے شہید کیے، آج 4 بندے شہید ہوئے، 8 زندگی کی جنگ لڑ رہے ہیں اسپتال میں. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ حکومت کو کوئی فکر ہے کہ ان کی کوئی ریٹ اسٹیبلش کرنی ہے. بگٹی صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ میں تو ان لوگوں میں سے ہوں، اس رائے کا حامل ہوں کہ دہشت گرد سے مذاکرات نہیں ہو سکتے، لیکن ہماری ریاستی پالیسی ٹی ٹی پی کے ساتھ پہلے مذاکرات کی چل پڑی، پھر وہ رک گئی، اور جو بلوچ سیپریٹسٹ ہے یا دہشت گرد ہیں ان کے ساتھ تو کبھی بھی، یا خود کو جو بلوچ کہہ کے اور ٹیررزم کرتے ہیں، یہ بتائیے کہ ان کے ساتھ جو مذاکرات کی پالیسی ہے وہ تو اب تک کامیاب نہیں ہوئی، کوئی فروٹس اس کے ہمارے سامنے نہیں آئے. تو یہ جو کنفیوژن ہے اسٹیٹ پالیسی میں، کہیں یہ تو نہیں ہے بڑھتے ہوئے واقعات کی وجہ؟ دیکھیں بالکل آپ نے ٹھیک آئیڈینٹیفائی کیا ہے. آپ پاکستان کے کانٹیکسٹ میں کوئی بھی وائلنس دیکھ لیں، کسی بھی وائلنس کا ڈائیلاگ کے کوئی اچھے نتائج نہیں آیا ہے ماضی میں. پہلے ہم نے ٹی ٹی پی سوات کے ساتھ ڈائیلاگ کیے، ہمارے افسروں کے سر جو تھے وہ کٹے ہوئے ہمیں تحفے میں ملے. پھر ہم نے وزیرستان میں ڈائیلاگ کیے، وہاں پر ہمارے آفیسرز کے ساتھ ہمارے جوانوں کو شہید کیا گیا، ہمارے بچوں کو پشاور میں شہید کیا گیا. پھر بلوچ کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں، تاریخی طور پہ ریاست پاکستان نے پہلے دن سے ان کے ساتھ بار بار مذاکرات کیے، اور بار بار ان مذاکرات کے نتیجے میں معصوم لوگوں کا قتل و غارت ہوا ہے. یہ جو مذاکرات والا فارمولا ہے، یہ پاکستان کے کانٹیکسٹ میں، بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں ایک فیلڈ پالیسی ہے، ایک فیلڈ پالیسی تھی اور ایک فیلڈ پالیسی ہوگی. دیکھیں آپ مذاکرات کریں، دہشت گرد کو بھی کھلی چھٹی ہے. آپ مذاکرات کے آڑ میں اپنی ایف سی کے پوسٹیں ختم کر رہے ہیں، آپ مذاکرات کے آڑ میں اور ملائن کر رہے ہیں. دیکھیں اس انسرجنسی کو کاؤنٹر کس نے کر رہے ہیں؟ فرنٹیئر کور نے. اور فرنٹیئر کور کو بدقسمتی کے ساتھ جو دہشت گردی کی جنگ میں بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں صفحہ اول تھی، اس کو تو آپ نے پیچھے ہٹا دیا کیونکہ وہ انسرجنس کو کاؤنٹر کر رہی تھی. اور آپ ایک سوشل میڈیا کے پریشر میں اور یہ جو سو کالڈ ہمارے انٹلیکچوئلز ہیں ان کے پریشر میں، اور یہ جو کنفیوژن کی آپ نے بات کی ہے، بڑی خوبصورت بات ہے. میں اپنا آرگومنٹ کنکلوڈ کر رہا ہوں ابھی صاحب، پلیز ٹائم دیجیے گا. دیکھیں یہ جو مذہب کے نام پر دہشت گردی ہے، یہاں پر پاکستان میں اگر 100% نہیں تو ایٹ لیسٹ 70-80% یہ کنسنسس پایا جاتا ہے کہ یہ لوگ ٹیررسٹ ہیں. لیکن ادھر جو قوم پرستی کے نام پر وائلنس ہے، یہ ہم کنفیوزڈ ہیں، ہم ان کو ناراض بلوچ کہتے ہیں. اب دیکھیں نا کہ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ یہ جو وائلنس ہے اس کو ہم اس طرح ٹریٹ ہی نہیں کریں. ہمارا میڈیا کنفیوزڈ ہے، ہمارا پارلیمنٹ کنفیوزڈ ہے، ہماری سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کنفیوزڈ ہے. یہ جنگ لڑنی ہوگی، اور جنگ لڑنے کے لیے سب سے بنیادی چیز حبیب اکرم صاحب ول ہے. اگر نہیں لڑنی ہے تو پھر بلوچستان ان کے حوالے کر دیں. ہم جیسے جو پیٹریوٹ لوگ ہوں گے پاکستان کے کونے کونے میں، ہم بہاری بن کے کہیں رہ لیں گے. تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو بالکل ہی ایسے چھوڑ دیں کہ نہ ان کا کوئی پرسان حال ہو. اول جب وہ مارے جائیں تب بھی ان کا کوئی پوچھنے والا نہ ہو، زخمی ہو تب ان کا کوئی پوچھنے والا نہ ہو. اسٹیٹ کی جو سیکورٹی اپریٹس ہے وہ اپریٹس مسنگ ہے، وہ بلوچستان میں اب نظر نہیں آ رہی. سب سے بڑا نیریٹو ہے، وہ نیریٹو ہم پولیٹیشنز نے بلوچستان کا چلانا ہے، ہمارے منسٹرز نے چلانا ہے، ہماری کیبنٹ نے چلانا ہے. وہ بھی آپ کو بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں مسنگ نظر آتی ہے. جتنا بڑا واقعہ ہو جائے ہمیں کہیں کوئی بلوچستان سے نظر نہیں آتا کہ وہ اس واقعے کو آن کرے، اپنے لوگوں کو آن کرے، اور لوگوں کو جو پوسٹ مینجمنٹ ہوتی ہے انسیڈنٹس کی اس کو مینج کرے. انفارچونیٹلی ہم ہر پرونگ سے، مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے لیکن اس وقت بلوچستان میں جو دہشت گرد ہیں ان کو ہم نے کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ ہم نے پچھلے دنوں کچھ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ پولیٹیکل پریشر کی وجہ سے یا سو کالڈ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے لیے کچھ چیک پوسٹیں ختم کی، تو اس کی وجہ سے بھی ہماری سیکیورٹی میں کمزوری واقع ہو گئی. کیا ایسا ہوا ہے؟ دیکھیں میں ڈیرہ بگٹی کے کانٹیکسٹ میں آپ کو بتاؤں 100%، 200% یہ جو آج لوگوں کی کلنگز ہوئی ہیں یہ ایف سی کی پوسٹ ہٹانے کی وجہ سے ہوئی ہیں. اگر آج فرنٹیئر کور کی پوسٹیں رہتی، دیکھیں نا اگر پوسٹوں سے کسی کو پرابلم ہے، اگر وہ کسی عام آدمی کو تنگ کرتے ہیں گزرتے ہوئے، تو اس کی مینجمنٹ ٹھیک کریں نا، اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں بجائے اس کی اس کو ختم کر دیں. یہ کہاں کا وائزنس ہے؟ یہ فیٹل ہے. جی مفتی صاحب جو آپ بات کر رہے ہیں بات شاید درست ہو کہ سیکیورٹی مینجمنٹ کے اندر کچھ امپروومنٹس ہو سکتی ہیں اور ہونی چاہیے. اور آپ جانتے ہی ہیں کہ پاکستان کے اوپر پچھلے کچھ عرصے کے اندر کس طرح کا
ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस और हमारी डोमेस्टिक ऑर्गेनाइजेशन से प्रेशर पड़ा कि जी बलूचिस्तान के लोगों के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है और उसका कुछ इंटरनेशनल इम्पैक्ट भी है। मैं आपसे ज़रा थोड़ा सा इससे आगे की बात पूछना चाहता हूँ। हमने पाकिस्तान का ये नैरेटिव कुछ अरसे से रहा है कि बलूचिस्तान के अंदर भी जो दहशतगर्दी हो रही है उसमें भी क्रॉस बॉर्डर एलिमेंट्स इन्वॉल्व हैं, जिस वजह से हमने बाढ़ लगाई, जिस वजह से अफगानिस्तान के अंदर जो चेंज हुई सिचुएशन, तो उसकी वजह से कुछ उम्मीद है या उम्मीद थी और उम्मीद रहेगी कि शायद क्रॉस बॉर्डर एलिमेंट्स जो बलूचिस्तान के अंदर इन्फिल्ट्रेट करते थे वो अब नहीं होंगे। आप होम मिनिस्टर भी रहे हैं बलूचिस्तान के अंदर, आपके ख्याल में इन अनासर में से कितने होम ग्रोन हैं, होम रेजिडेंट, और कितने अभी भी अक्रॉस द बॉर्डर ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं? देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि अक्रॉस द बॉर्डर वो लोग आज भी बैठे हुए हैं, आज भी वहां पर उनके सेफ हेवन्स हैं। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि उनकी फंडिंग, आजकल आपको पता है कि दुबई से कहाँ से उनकी फंडिंग नहीं हो रही है। फिर वो जो एक्सटॉर्शन मनी इकट्ठा कर रहे हैं, जो लोगों से भत्ता ले रहे हैं, आपका कोई भी बलूचिस्तान का कॉन्ट्रैक्टर ऐसा नहीं है जो कॉन्ट्रैक्ट करे और उनको परसेंटेज ना दे। तो मुझे बताइए ये कितना बड़ा पैसा उनके पास जा रहा है। कोई एक कॉन्ट्रैक्टर मुझे आके कहे कि मैंने पैसे नहीं दिए, तो उनको पैसे भी मिल रहे हैं उनको। आप देखें ना, जब आप मुझे बंदूक दे के दुनिया न्यूज के हेडक्वार्टर में भेज दें और मुझे कोई चैलेंज ना करे तो मैं जो मर्जी करता रहूं। यही कुछ हो रहा है बलूचिस्तान में। हम उनको कोई चैलेंज करने के लिए तैयार नहीं है, और फौज जो है वो लड़ती है, कौमें उसके पीछे खड़ी होती है, और कौम जो है वो पार्लियामेंट है। मुझे दुख होता है कि हमारी पार्लियामेंट में इस पर तो डिबेट हो रही थी। देखिए, आजकल बड़ा एक कॉमन वर्ड, बलोच महरूम है, ये वो खुद कहता है मैं महरूमी पे नहीं लड़ रहा हूँ, वो खुद कहता है मैं बलोच आइडेंटिटी पे लड़ रहा हूँ। हमने तो नैरेटिव जनरेट किया हुआ है क्योंकि वो महरूम है इसलिए लड़ रहा है, वो महरूमी पे नहीं लड़ रहा है। बहुत शुक्रिया। साबिक वज़ीर दाखिला और सेनेटर सरफराज बुगटी हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, सरफराज बुगटी साहब ने जिन मामलात की निशानदेही की, उनके तनाजुर में अब आप क्या समझते हैं, क्या वजूहात है जिसकी बिना पर दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा हो रहा है? वो कौन से अवामिल हैं जो इस नई लहर को तक़वियत पहुँचा रहे हैं? देखिए, 2014 में, 14 के आखिर में जब APS जैसा अंदोहनाक वाक़या हुआ था उमर बाब, उस वक्त एक उसके फौरी बाद एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें नेशनल एक्शन प्लान भी बना था, और उस नेशनल एक्शन प्लान में ये कहा गया था कि जो बाकी सब के साथ तो लड़ेंगे, लेकिन बलोच जो सेपरेटिस्ट हैं या बलोच के नाम पर जो दहशतगर्दी हो रही है उसको हम नाराज़ करार देते हुए उसके साथ सुलह सफाई करेंगे। उसकी वजह ये नहीं थी कि रियासत लड़ नहीं सकती थी, उसकी वजह ये थी कि उस वक्त एक ख़ास पॉलिटिकल माहौल था। वो ये था कि डॉक्टर मालिक की हुकूमत थी, और डॉक्टर मालिक एक बलोच नेशनलिस्ट भी हैं और एक बलोचिस्तान में उनका बड़ा एहतराम है। उनका ख्याल था कि वो उनसे बात कर सकते हैं। वो जितना अरसा हुकूमत में रहे वो बात नहीं कर सके। उसके बाद नवाब सनाउल्लाह ज़हरी की हुकूमत आ गई, वो भी बात नहीं कर सके। बल्कि टू एन एक्सटेंट बलूचिस्तान के अंदर ऐसे कुछ बलोच रहनुमा मौजूद हैं जो है तो मेन स्ट्रीम में आपको नजर आते, लेकिन दरअसल वो चाहते हैं कि उनकी रेलेवेंस बनी रहे हुकूमत के अंदर, वो ब्लैकमेल करते रहे रियासती इदारों को, और वो यानी बिल वास्ता वो सपोर्ट करते हैं उन लोगों की जो मुल्क से बाहर बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा भी करते हैं और पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की अफवाज पे हमले भी करते हैं। तो लिहाजा इन लोगों को आइडेंटिफाई करने की जरूरत है। ये जो सुलह सफाई के पैगामात हैं ये दरअसल अल्टीमेटली दहशतगर्दों को मजबूत करते हैं। उसकी वजह यह है कि आप कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए कहीं चेक पोस्ट खत्म कर देते हैं, अच्छा जब चेक पोस्ट खत्म होती है वो रीग्रुप होना शुरू हो जाते हैं। जब वो रीग्रुप होते हैं तो फिर इस तरह केच जैसा अंदोनाक वाकया जो है वो पेश आ जाता है। वो मेरे ही बच्चे थे, वो मेरे ही छोटे भाई हैं, वो पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने हमला किया है दहशतगर्दों ने। तो लिहाजा हमें अपनी रियासती पॉलिसी बिल्कुल वाज़ेह करनी चाहिए कि हर कोई भी वो शख्स जो हाथ में बंदूक लेके कोई पॉलिटिकल मुतालबा करेगा हम उसकी बात नहीं सुनेंगे। हबीब साहब, मुझे साथ साहब के पास भी जाना है, मुख्तसरन बता दीजिएगा क्या ये तासुर दुरुस्त है? कहा जा रहा है ऐसे कि अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत जब से आई है अगस्त के बाद से पाकिस्तान में ये वाकयात बढ़ रहे हैं, क्या इन वाकयात का वहां से कोई ताल्लुक हो सकता है? देखिए, ताल्लुक अफगानिस्तान अभी उस तरह की जिम्मेदाराना रियासत नहीं बनी कि वो अपनी सरजमीन पे मौजूद लोगों को कंट्रोल कर सके, तो लिहाजा ये डांडे वहां पे मिलते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें भी तो अपनी चीजें मजबूत करनी चाहिए ना।
साथ साहब, अपोजिशन कह रही है कि हालिया वाकयात क्या ये साबित नहीं करते कि जो पॉलिसी टीटीपी के साथ, कलअदम टीटीपी के साथ अपनाई गई है हुकूमत की जानिब से, वो गलत थी? क्या हुकूमत ने कहीं कोई कमजोरी दिखाई जिसके बाद ये वाकयात बढ़े? देखिए, सबसे पहले तो हर वाकया किसी एक शख्स की भी जान हो, और ख़ास तौर पे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के अंदर जितनी शहादतें पिछले 20 साल से में हुई, और बलूचिस्तान के अंदर जितनी सिविलियंस की, हज़ारा की सिक्योरिटी फोर्सेस की शहादतें हुई, उनमें से मतलब हर एक की जान जो है वो पाकिस्तान के लिए एक ऐसा बोझ है, अवाम के लिए ऐसा बोझ है जो हम उठा नहीं सकते। हमारे कंधे इस वज़न से झुक चुके हैं। लेकिन मैं हबीब साहब की बात से जहाँ पे कुछ एग्री करता हूँ, थोड़ा सा मेरा उनसे इख्तलाफ है, और वो 2-3 बातों पे है। किसी वजह से आप इस बात से एग्री कर लें या डिसएग्री कर लें, आपका मेरा इख्तलाफ हो सकता है, बहुत से लोगों का इख्तलाफ है, लेकिन किसी वजह से इमरान खान साहब की 2001 के बाद से आज तक एक सिंपल पॉलिसी रही है, या एक कंसिस्टेंट पॉलिसी रही है कि इस खित्ते में दहशत गर्दी और जंग का खात्मा बंदूक से नहीं होगा बल्कि मुज़ाकरात से होगा। जब पाकिस्तान ने वॉर ऑन टेरर को ज्वाइन किया 2001 में, उस वक्त से लेके मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज कभी सपोर्ट करती रहीं, कभी अपोज करती रहीं, लेकिन इमरान खान साहब जब वो गवर्नमेंट में नहीं भी थे तो उनकी कंसिस्टेंट पॉलिसी रही कि हम नेगोशिएटेड पॉलिटिकल सोल्यूशन चाहते हैं, पाकिस्तान के अंदर के मिसक्रिएंट्स के साथ भी और पाकिस्तान के बाहर के मिसक्रिएंट्स के साथ भी। इसका मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, और ये वो बात अपने इंटरव्यूज के अंदर रिसेंटली भी कहते रहे। तो इमरान खान साहब की इस पॉलिसी से डिसएग्रीमेंट हो सकता है, लेकिन बज़ाहिरन लगता यह है कि गवर्नमेंट, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट अपनी तमाम एफर्ट्स को जिस हद तक हो सके नेगोशिएटेड पॉलिटिकल सेटलमेंट करना चाहती है, मिलिट्री सेटलमेंट नहीं करना चाहती है, मिलिट्री एक्शन नहीं करना चाहती। अब अगर इस बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाएं, पाकिस्तान में इस बेल्ट में ये जो वजीरिस्तान वगैरह वाली बेल्ट है और आगे नीचे बलूचिस्तान वाली बेल्ट है, इसमें 2 किस्म के टेररिस्ट एलिमेंट्स हमें प्राइमरीली नजर आए। कुछ वो जो कि पाकिस्तान से जिनका ताल्लुक नहीं, वो मुल्क से बाहर रहते हैं, बॉर्डर से दूसरी पार रहते हैं, या हमारे मुल्क में किसी वक्त आके घुस गए, पाकिस्तानी नेशनल्स नहीं हैं और वो यहाँ पे दहशतगर्दी के इवेंट्स कर रहे हैं। और कुछ हमारे अपने लोग जो कि ओवर टाइम या इंडोक्ट्रिनेट हो गए, या किसी भी वजह से उन्होंने जाहिरियत की तरफ या उन्होंने एक्सट्रीमिज्म की तरफ बंदूकें ठान ली। जी, रियासत का काम है रियासत, हर दुनिया की रियासत का काम है कि वो अपने सिटीजन से बात करने की कम से कम कोशिश करे। वो लोग जो बाहर से आए हुए हैं उनके साथ तो कोई निगोशिएशन नहीं हो सकती, जो बाहर से अटैक कर रहे हैं उनके साथ कोई निगोशिएशन नहीं हो सकती। लेकिन अगर कोई 2, 4, 10% इस तरह के लोग हैं जो पाकिस्तान के अपने शहरी हैं और उनकी 1-2 डिमांड्स मान ली जाएं तो मेन स्ट्रीम में आ जाएंगे, तो रियासत को ये बात एक्सप्लोर करनी चाहिए। लेकिन जहां पे पता चले कि वो रिट ऑफ द स्टेट चैलेंज कर रहे हैं, तो हमारे आइन के अंदर 256 ऑनवर्ड्स लिखा हुआ है कि किसी शख्स का वायलेंस नहीं क्रिएट कर सकेगा। सिर्फ वायलेंस और बंदूक उठाने का हक सिर्फ और सिर्फ रियासत के पास है, किसी इंडिविजुअल के पास। साहब, आपके इसी कमेंट के साथ मैं ब्रेक की जाने बढ़ी हूँ। ब्रेक से वापस आएंगे तो सिंध बल्दियाती कानून पर जमात इस्लामी और सिंध हुकूमत में मुज़ाकरात तो कामयाब हो गए हैं, लेकिन दीगर अपोजिशन जमातों को अब भी तहफ़्फ़ुज़ात है। इस पर बात होगी, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। बल्दियाती कानून पर जमात इस्लामी और सिंध हुकूमत में मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं, जिसके बाद जमात इस्लामी का कराची में 29 रोज़ बाद धरना ख़त्म। पीपल्स पार्टी ने कानून में तब्दीलियों पर इत्तफ़ाक़ किया है। जमात इस्लामी तो मान गई है, लेकिन अपोजिशन की दीगर जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात अब भी बरकरार है। नासिर हुसैन शाह, सूबाई वज़ीर बल्दियात सिंध ने ये जो मुज़ाकरात हुए हैं जमात इस्लामी के साथ गुज़िश्ता रात, इसके हवाले से बताया कि जो तहफ़्फ़ुज़ात थे जमात इस्लामी के, उन्हें दूर कर दिया गया है। कहा गया है कि जो तब्दीलियाँ आप हैं वो कर दी जाएंगी। इस वक्त हमारे साथ अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान भी मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी ने आप लोगों को चक्कर दिया है, कह तो दिया है कि आप लोगों के मुतालबात मंजूर कर लिए गए हैं, मान लिए गए हैं, लेकिन ऐसा करेगी नहीं। अच्छा, दुनिया में और कौन सा तरीका होता है कि जिसमें आप ये मनवाने की कोशिश करें कि जो है वो आप एहतजाज करते हैं, आप धरना देते हैं, आप मेहनत करते हैं, आप चीज़ों को पेश करते हैं, फिर उसके बाद मुज़ाकरात होते हैं, मुज़ाकरात के बाद मुआहिदा होता है, मुआहिदा भी छुप कर नहीं होता बल्कि पूरी जो है वो कौम के सामने होता है और पूरे मीडिया के सामने उसको पढ़कर खुद हुकूमत के लोग बताते हैं। तो अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी नहीं है, अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी पीपल्स पार्टी की है और सिंध हुकूमत की है
کہ وہ اب اس کے اوپر عمل درآمد کرے. 2 ہفتوں کا وقت ہے, جو نوٹیفیکیشن اور رولز کا مسئلہ ہے وہ کریں گے اور اسمبلی میں ترمیم پیش کریں گے. نہیں کریں گے تو ہماری تحریک تو چل رہی ہے, ہم تو جدوجہد کر رہے ہیں. ایک اہم مسئلہ جو اس وقت چل رہا ہے پورے ملک میں, بالخصوص اگر کے پی اور پنجاب میں دیکھا جائے تو یہاں پہ ہر جگہ میئر کا الیکشن ڈائریکٹ ہوگا, عام آدمی اس میں ووٹ ڈالے گا. آپ نے ایسی کوئی شرط نہیں منوائی کراچی کے لیے؟ دیکھیں یہ ہماری شرط شامل ہے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ہمارے جو مطالبات ہیں, یہ جب بل پیش بھی نہیں ہوا تھا نا, تو اس سے پہلے ہم نے تفصیلی 20-25 مطالبات دیے تھے ان کو تجاویز کی صورت میں. انہوں نے نہیں مانا اور انہوں نے ایکٹ جو ہے وہ بنا لیا جس بھی پروسیس سے ہوا 2 دفعہ کر کے. اس کے بعد ہم اپنی ان تمام چیزوں کے اوپر اسٹینڈ کرتے ہیں. ہم اب بھی یہ مکمل رائے رکھتے ہیں کہ میئر کو ڈائریکٹ منتخب ہونا چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں, مذاکرات کرتے ہیں, تو 4 چیزیں پر اتفاق ہوتا ہے اور 8 چیزوں پہ نہیں ہوتا. ہم نے ہر ممکن کوشش کی کہ جتنی چیزوں پہ زیادہ سے زیادہ اتفاق ہو وہ کر لیا, اور ہم نے میئر کو واٹر بورڈ کا چیئرمین اور سیوریج بورڈ کا چیئرمین اور اسی طرح سے سالڈ ویسٹ کا چیئرمین اور مالیاتی طور پر بے شمار چیزیں جو کہ ماضی میں طویل عرصے سے نہیں ہو رہی تھی, آکٹرائی میں جو ہے وہ ایک حصہ دینا اور زی ڈی کا جو جی ایس ٹی آتی ہے, اور اسی طرح سے موٹر وہیکل ٹیکس جو 50 سالہ مطالبہ تھا وہ ہم نے اس معاہدے کا حصہ بنایا. لیکن باقی جتنی چیزیں ابھی نہیں مانی گئی ہیں اس پر مذاکرات جاری بھی ہیں, کمیٹی برقرار ہے اور ہم پیچھے نہیں ہٹے ہیں. یہ تو پہلا مرحلہ ہے. ظاہر ہے ابھی ہم نے دھرنا جو ہے وہ کال آف کیا ہے, لیکن ہم نے احتجاج کا حق ہمیں رکھتے ہیں. ہم آج ابھی ورکرز کنونشن کر رہے ہیں, اس میں آئندہ کا لائے عمل کا اعلان کر رہے ہیں. ایک اور بات بھی آپ سے ہماری جب ہفتہ ایک پہلے بات ہوئی تھی تو آپ نے کہا تھا کہ آپ نے عدالت کے اندر بھی کوئی کارروائی, کوئی پٹیشن داخل کر رکھی ہے, اور آپ عدالت سے بھی رجوع کر رہے ہیں کہ جو پاورز آرٹیکل 140 الف 140A کے نیچے آئین میں ریکوائرڈ ہیں کہ لوکل گورنمنٹ کو دی جائیں, اس کے مطابق آپ نے ایک پٹیشن بھی فائل کی ہوئی ہے. آج کے اب ان مذاکرات کے بعد کیا وہ آپ واپس لے لیں گے؟ اس کا کیا فیوچر ہوگا؟ اچھا, اس کے لیے ہم نے ایک کمیٹی بنا دی ہے اور وہ ہمارے جو وکیل ہیں صلاح الدین ایڈوکیٹ صاحب, ان کے ساتھ بات کر کے ہم یہ دیکھیں گے کہ اب اس کی کیا پوزیشن ہوگی. حافظ نعیم الرحمان صاحب سے کچھ حبیب صاحب ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے, وہ بات کر رہے تھے. آپ کو لگتا ہے کہ جو بات وہ کر رہے ہیں کہ ابھی تو سلسلہ جاری ہے؟ بنیادی طور پہ ایک بات کی تو داد دینی چاہیے جماعت اسلامی کو اور نعیم الرحمان صاحب کو کہ انہوں نے کراچی میں جماعت اسلامی کا ایک کھویا ہوا مقام اور وقار جو ہے اس کو بحال کیا ہے. دھرنا دے کے اور اپنی صلاحیت منوا لی ہے کہ جماعت اسلامی آج بھی کراچی کا بہت ہی اور سندھ کا بڑا امپورٹنٹ فریق ہے جو حکومت سے کچھ منوانے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو لہٰذا ایک تو پولیٹیکل ریوائیول ہوا ہے کراچی میں. دوسری, جہاں تک جماعت اسلامی کی غلطی آپ یوں کہیے کہ میں اس کو غلطی سمجھتا ہوں, وہ یہ ہے کہ انہوں نے باقی جماعتوں سے رابطہ نہیں کیا. جماعت اسلامی نے سولو فلائٹ میں صرف وہ مذاکرات, 2 فریقی مذاکرات ان کو رکھا ہے. ان 2 فریقی مذاکرات میں جو بنیادی شرط ہے وہ یہ ہے کہ جو میئر کا انتخاب ہے کراچی کا وہ براہ راست ہونا چاہیے. آپ کو بیچنے, خریدنے, یونین ناظم کو خریدنے بیچنے کا سلسلہ خط بند ہونا چاہیے. اور ملک میں جس طرح کے پی اور پنجاب میں یہ بات ہو رہی ہے ڈائریکٹ الیکشن ہو میئر کا, تو یہ ہے ایک بنیادی بات جس پہ الٹیمیٹلی انہیں کمپرومائز کرنا پڑا ہے. میرا خیال ہے اب باقی جماعتوں کا ٹائم ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور پیپلز پارٹی سے یہ بھی بنوائیں. سعد صاحب, اب کیا جماعت اسلامی کے بعد دیگر جماعتوں کے بھی تحفظات سندھ حکومت دور کر پائے گی؟ دیکھیے, جماعت اسلامی نے ہمیں کم از کم یہ تو دکھایا کہ, اور دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو یہ دکھایا کہ سیاسی بیان بازی نہیں بلکہ ایک کنسرٹڈ اور ڈریون ایفرٹ جو کہ کسی اینڈ گول کی طرف ہو, کسی مقصد کی طرف ہو, تو اس کے اندر پولیٹیکل سکسیس ہو سکتا ہے, جس میں نہ آپ کو اس طرح کے جوشیلے بیانات دینے کی ضرورت ہے, نہ کچھ اور اس طرح کی کرنے کی ضرورت ہے. آپ ایک پولیٹیکل ایفرٹ کے ساتھ کسی نتیجے کے اوپر پہنچ سکتے ہیں. سوال اس سے آگے بنیادی دو سوال میرے خیال میں نکلتے ہیں. ایک یہ کہ جو چیزیں رہ گئیں, جس طرح حبیب صاحب نے نشاندہی کی کہ ایک ڈائریکٹ الیکشن آف میئر کی بات رہ گئی, اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو انیشل جو 20 نکاتی ڈیمانڈ جماعت اسلامی نے رکھی تھی اس کے اندر اور آج کے معاہدے کے درمیان میں تھوڑا فاصلہ ہے, اور جماعت اسلامی کا کہنا یہ ہے کہ وہ ابھی تک اس کمیٹی کو کنٹینیو کریں گے, دیگر ڈیمانڈز کو منوانے کی کوشش کریں گے. تو وہ عمل کس طرح چلے گا؟ کیا بس اب اس کو ریپ اپ کر دیا
لیا جائے گا؟ کیا دیگر پولیٹیکل پارٹیز اس کے اندر آواز اپنی شامل کریں گی؟ یہ ایک آنے والے دنوں کے اندر دیکھنے والا معاملہ ہوگا. دوسرا یہ کہ ہم نے دیکھا کہ ماضی کے اندر خاص طور پہ پنجاب میں پولیٹیکل پارٹیز نے جب نون لیگ کی گورنمنٹ کے درمیان میں بھی جب لوکل گورنمنٹ کا الیکشن ہونا تھا اس وقت بھی ایک قانون پاس کیا گیا. اس قانون کے تھرو ایک لوکل گورنمنٹ کا الیکشن کروایا گیا, سپریم کورٹ بھی اس کے اندر انوالو ہوئی. لیکن جب امپلیمنٹیشن کی بات آئی کہ کیا واقعی بلدیاتی نظام کو امپاور کیا جا رہا ہے پولیٹیکلی, ایڈمنسٹریٹولی, فائنینشلی, تو پتہ چلا کہ چیف منسٹر صاحب کے دفتر کے اندر ایک چھوٹا سا کمیٹی بن گئی ہے اور وہ اپنی مرضی سے مختلف ایجنسیز کے سیل بنا رہے ہیں, مختلف ڈپارٹمنٹس کے ہیڈ لگا رہے ہیں, جس کے اندر سے پھر وہ 56 کمپنیوں والا کیس لگا جو کہ دنیا ٹی وی نے سب سے زیادہ جس کے اوپر کام کیا. تو کیا سندھ کے اندر وعدے کیے ہوئے اسپرٹ میں پورے ہوں گے یا پھر سندھ گورنمنٹ کے اندر کوئی اور میکنزم ہوگا جس کے تھرو وعدہ کر تو لیا لیکن ایک لمبی سی ٹرک کی بتی کے پیچھے اس کی امپلیمنٹیشن لگا دی جائے گی یا پروونشل گورنمنٹ کی ایجنسیز بٹھا دی جائیں گی کہ وعدہ کاغذ کے اوپر تو پورا ہوتا نظر آ رہا ہو لیکن امپلیمنٹیشن کے اندر, ایکچوئل امپلیمنٹیشن کے اندر وہ آٹونومی نہ دی جائے بلدیات کو. یہ وہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ میرا خیال ہے صرف آنے والے وقت میں جیسے جیسے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہوگی تو پتہ چلے گا. ٹھیک ہے, جس کے ساتھ ہی بریک کی جانب بڑھیں, واپس آئیں گے, مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. وزیر اعظم کے سابق مشیر داخلہ اور احتساب شہزاد اکبر کے استعفے کے بعد اب بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی صاحب آ گئے ہیں. شہزاد اکبر کے 3 برس کیسے رہے, احتسابی عمل میں کیا کچھ ہوتا رہا, اس پر بھی ہم بات کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ معاون خصوصی برائے وزیر اعظم شہباز گل موجود ہیں. شہباز گل صاحب, شکریہ آپ کے وقت کا. آپ کے ایک مشیر چلے گئے, دوسرے آ گئے ہیں. 3.5 سال میں تحریک انصاف جو حاصل نہ کر سکی احتساب کے عمل میں, اب وہ 1.5 سال میں حاصل کر لیں گے سر آپ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو صراط مستقیم ہوتا ہے, جو صحیح راستہ ہوتا ہے, جو اچھائی کا راستہ ہوتا ہے, جو میرٹ کا راستہ ہوتا ہے, جو انصاف کا راستہ ہوتا ہے, وہ ہمیشہ مشکل ہوتا ہے. وہ کبھی بھی آسان نہیں ہوتا. آسان راستہ ہوتا ہے NRO کا, آسان راستہ ہوتا ہے مل ملا کے لوٹنے کا, آسان راستہ ہوتا ہے مٹی پاؤ کا, آسان راستہ ہوتا ہے کہ آپ بھی چوری کریں گے اسکریچ مائی بیک آئی اسکریچ. یہ ایک کٹھن سفر ہے, پہلے 3.5 سال سے بھی جاری ہے, آئندہ بھی جاری رہے گا. کافی ساری اس میں کامیابی حاصل ہوئی. مثلا کب پہلے کبھی ملک مقصود چپڑاسی جیسے 9,000 کا جو ملازم تھا اس کے اکاؤنٹ میں 4 ارب روپے دریافت ہوئے تھے پہلے؟ کب پتہ چلا تھا کہ 15 ملازمین کے اکاؤنٹ کے اندر 16 ارب روپے جمع ہوا تھا؟ تو بڑی ساری کامیابیاں ہوئی ہیں. اب جو پروسیکیوشن کا کام تھا شہباز شریف ان کے بیٹے کے کیس میں ہو چکا ہوا ہے. اب عدالتوں نے ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے, ہماری استدعا ہے کہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کریں تاکہ ان کیسز کا فیصلہ اور یہ جیل کے اندر جائے. شہباز گل صاحب جی معذرت سر, سوال بیسکلی یہ ہے, آپ کی بات درست ہے کہ کچھ انویسٹیگیشنز شروع ہوئیں, کچھ معاملات سامنے آئے جو پہلے سامنے نہیں تھے, لیکن اگر آپ احتساب کے عمل کو افیکٹولی اگر آپ 2 پیرامیٹرز کے اندر جج کریں جس سے کہ عام آدمی کم از کم اس کو جج کرتا ہے, وہ یہ ہے کہ کتنا پیسہ ریکور ہوا, نیشنل ایکسچیکر کو واپس کتنا پیسہ ملا, اور دوسرا یہ کہ جن لوگوں کے بارے میں حکومت وقت یعنی کہ آپ کی حکومت ماضی میں بھی اور اب بھی کہتی ہے کہ یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, یہ لوٹ گئے, ان میں سے کتنے لوگ آپ کی حکومت کے درمیان بیہائنڈ بارز ہیں, کتنے نہیں ہیں. یہ 2 ایسے بینچ مارکس ہیں جس کے اوپر تمام احتساب کا عمل ایک عام آدمی جج کرتا ہے. اب 1.5 سال رہ گیا ہے سر, کچھ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں کہ کیا آپ کے جن لوگوں کو آپ چور ڈاکو کہتے ہیں کیا وہ اس 1.5 سال میں واپس آ جائیں گے اور پیسہ کتنا ریکور ہوگا؟ اچھا دیکھیے, آپ کا جو جج کرنے کا آپ پیمانہ کہہ رہے ہیں عمومی طور پر ایسا ہی سوچا جاتا ہے, لیکن حقیقت اس سے برعکس ہے. حقیقت اس سے برعکس اس لیے ہے کہ میں نے جیسے آپ کی خدمت میں پہلے عرض کیا کہ اگر ایک چیز آگے نہ پہنچ رہی ہو تو اس کا مطلب یہ تھوڑی نہ ہوتا ہے کہ آپ نے کوشش ترک کر دینی ہے. فار ایگزامپل اگر ڈی میں جا کے آپ گول نہیں کر پا رہے تو جو میچ کا ٹائم باقی ہے آپ نے پورا میچ اپنی پوری ایمانداری کے ساتھ کیا گول کرنے کی دوبارہ کوشش نہیں کرنی. آپ نے پوری زندگی میں اگر آپ ایک دفعہ فیل ہو گئے, آپ کسی چونٹی سے سیکھیں, وہ نیچے گرتی ہے پھر چڑھتی ہے, نیچے گرتی ہے پھر چڑھتی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ 70 سال میں ہمارے عدالتی نظام کو تباہ کر دیا. بات سن لیں نا, آپ نے بڑا کمپریہنسو سوال کیا تھا, اس کا جواب لے لیا کریں بیرسٹر صاحب, یا تو کمپریہنسو سوال نہ ہو, بڑا کمپریہنسو سوال کر دیا, بلکہ جو 3-4 منٹ ہے یہی سوال کافی ہے. اگر مجھے آپ جواب دینے دینا, یہی سوال میں ساری چیزیں جمع ہیں آپ کے سوال میں,
सवाल सादा है जो मोहतरमा ने कर दिया जी, था कि बताइए। 3 साल में आपने क्या कर लिया जो अगले 1.5 साल में करेंगे। ये 2 लफ्जों का सवाल है, आप आवाम को सुनने दे मैं क्या कहता हूँ। आपने सवाल कर लिया उससे। अच्छा, अब जवाब मेरा ये है कि हमने बहुत कुछ किया भी है, जैसा कि हमने बहुत सारी जमीन वागजार करवाई है। अरबों रुपए की वो जमीन थी जो इन सारे आपके इधर लाहौर के अंदर खोकर पैलेस गिरा के अरबों रुपए की जमीन सिर्फ यहाँ सरगोदा के अंदर हर जगह पर अरबों रुपया रसीव हुआ। जो एंटी करप्शन पंजाब है जिसकी सिर्फ 2 अरब की रिकवरी थी, वो आपके सामने 300 अरब तक उसकी रिकवरी जो है वो जा चुकी। आपके नैब की रिकवरीज आप देख लीजिए कहां तक चली गई, उसके पिछले सालों में आप कंपेयर कर लें तो एक तो वो बहुत हुई। जो आप कह रहे हैं बड़े लोगों के ऊपर कोई वो बिहाइंड द बार नहीं है, तो अदालती सिस्टम हमारा इस तरह का है, उसके खिलाफ हमें अगले 50 साल भी जहाद करना पड़ा, जिद्दोजहद करनी पड़ी, तो हम करेंगे। इस बात से पीछे नहीं हट जाएंगे कि कामयाबी नहीं हो रही तो हमने पीछे हट जाना। हमने डॉक्टर अपना सफर साहब जारी एक बात और बता दीजिए कि एक खबर चल रही है कि आपकी काबीना में यानी वज़ीर आज़म काबीना में फिर तब्दीली करने वाले हैं, कुछ वजारत इत्तलात में, वजारत दाखिला में कुछ रद्दोबदल होने वाला है, क्या ये खबर दुरुस्त है? देखिए, अभी मैंने ये खबर देखी थी कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो दिफा में जा रहे हैं, दिफा वाले इंटीरियर में जा रहे हैं, इंटीरियर वाले इंफॉर्मेशन में जा रहे हैं। मैं उस टाइम वजीर आजम साहब के साथ ही था, उनसे मैंने पूछा, उन्होंने कहा नहीं ये गलत खबर है, इसकी तरदीद कर दीजिए। तो मैंने इस खबर की उसी टाइम जो इस्लामाबाद के तमाम रिपोर्टर थे उनको, जो प्राइम मिनिस्टर के बीट रिपोर्टर होते हैं, उन तमाम को उसी टाइम मैंने इसकी तरदीद भेज दी थी। मेरे लिए फिर हैरानी की बात है कि पिछले 2-3 घंटे में इस तरदीद के बावजूद ये खबर जो है वो बार बार चलाई जाती है। मुझे नहीं समझ के ये नॉनसेंस क्यों करते हैं। ये बताइएगा डॉक्टर साहब कि डॉक्टर साहब एक इस वक्त जो ब्रिगेडियर मुसद्दक एक बात अब्बासी और हैं, उनके जिम्मे कोई खास केसेस दिए गए हैं या ब्रॉडली पूरे का पूरा एहतसाब का निज़ाम उनके हवाले कर दिया गया है? खास केसेस से मुराद ये है बड़े लोगों के केसेस, जैसे अभी साद ने भी बात की। नहीं जी, बड़े और छोटे लोगों की बात नहीं है। जहां भी कौम का पैसा लूटा है उन सब केसेस को उन्हें देखकर जो रियासती अदारे हैं उनको, उन्हें हमारी अदालतें हैं, हमारा नैब है, वहां पर हुकूमत जी बहुत शुक्रिया। शहबाज गिल साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, आपसे कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।